डबल सोर्स बड़ी नुकसानदेह चीज़ है। यहाँ पे सिटी में हमारे अंदर इस तरह गलियाँ हैं कि ये हमारे HT और LT बिल्कुल गलियों के अंदर हम अंदर शहर में इंसुलेटेड केबल लगाएं और ABC केबल लगाएं, ABC कंडक्टर, तो उससे ये डबल सोर्स कंट्रोल हो सकते हैं। टाउटिज़म के तो मैं बड़ा सख्त खिलाफ हूँ, बल्कि ऊपर मैं कैंट में जब से मैंने चार्ज संभाला था कोई 3-4 महीने हो गए। मेरे दफ्तर अगर आप आ जाएँ तो मेरा दरवाज़ा खुला होता है। का सोलर प्लांट है, मुझे कम से कम एक दरख्वास्त दिया करें। जिस तरह मैं कैंट में ऊपर होता हूँ तो मेरे पास तो जितने बंदे हैं सोलर वाले, उन पर मैं लिख देता हूँ, MRS को मार्क कर देता हूँ, अपने साथ हम लिख लेते हैं कि इस बंदे का सोलर सिस्टम है, इसके पीछे गलत जुर्माना ना जाए। तो यहाँ पे रिकवरी का इतना इशू नहीं है, लेकिन लाइन लॉसेस का बहुत ज़्यादा इशू है। यहाँ पे चोरी है, यहाँ पे टेक्निकल चोरी जिसे हम कहते हैं, या मीटर में चोरी होती है या कहीं PVC की डायरेक्ट कुंडा, यहाँ पे इतना नहीं है, लेकिन सिटी में ख़ुसूसन ज़्यादातर ये टेक्निकल चोरी होती है। जहाँ तक लोड शेडिंग का सवाल है, यहाँ पे डी खान में तकरीबन एवरेज 8 से 12 घंटे लोड शेडिंग होती है हर फीडर पे। जो अड्डे काटने की बात है, वो तो मैंने पहले दिन से मैंने इन सबको ये इंस्ट्रक्शन दिए, मैंने कि कोशिश करें कि भाई अड्डा आप ना काटें। लोड शेडिंग जो होती है, लोड शेडिंग रिकवरी और लॉसेस पे होती है। पहले ये होता था कि रिकवरी अलग होती थी, लॉसेस अलग। अभी वो फार्मूला इस तरह बन गया है कि रिकवरी और लॉसेस दोनों इंक्लूड होते हैं, और FIR कर रहे हैं। जहाँ पे बिजली चोरी हो रही है उनके लिए हम लगे हुए हैं, FIR कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह उम्मीद है लॉसेस में जैसे ही कमी होती है, उसके साथ आप लोड शेडिंग में भी इंशाल्लाह नुमाया कमी फील करेंगे इंशाल्लाह। इसका तो सबसे बेहतरीन हल यही है कि भाई सर्कल हमारा बंद रहे तकरीबन महीने 1.5 महीने में। इंशाल्लाह उम्मीद तो है हर चीज़ अप्रूव हो गई है, बस वो बजट एलोकेशन का वो रहता है। आरिफ खान सदोज़ई साहब हमारे आए हुए चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, वो खसूसी इंटरेस्ट ले रहे हैं इसमें, और उन्हीं की एफर्ट से इंशाल्लाह उम्मीद है कि महीना 1.5 में हमारा सर्कल डी खान में बन जाएगा। ये लाइनमैन हमारे डिपार्टमेंट की रीढ़ की हड्डी है, क्योंकि लाइनमैन की जो ड्यूटी होती है वो कोई और नहीं कर सकता। देखिए रिजवान भाई, यहाँ डी खान में जो है मैं तो अभी 2 महीने हुए मैं आया हूँ, इससे पहले मैं पेशावर में था। तो यहाँ पे रिकवरी का इतना इशू नहीं है, लेकिन लाइन लॉसेस का बहुत ज़्यादा इशू है। यहाँ पे चोरी है, यहाँ पे टेक्निकल चोरी जिसे हम कहते हैं, या मीटर में चोरी होती है या कहीं PVC की डायरेक्ट कुंडा, यहाँ पे इतना नहीं है, लेकिन सिटी में ख़ुसूसन ज़्यादातर ये टेक्निकल चोरी होती है। उसकी वजह से ये टेक्निकल लॉस हमारा बहुत ज़्यादा आ रहा है। तो जहाँ तक लोड शेडिंग का सवाल है, यहाँ पे डी खान में तकरीबन एवरेज 8 से 12 घंटे लोड शेडिंग होती है हर फीडर पे। जो अड्डे काटने की बात है, वो तो मैंने पहले दिन से मैंने इन सबको ये इंस्ट्रक्शन दिए, मैंने कि कोशिश करें कि भाई अड्डा आप ना काटें। जहाँ हमारी ज़रूरत होती है, जहाँ पे फॉल्ट होते हैं, हमने सेक्शन बनाए होते हैं फीडर पे, तो बिलफर्ज हमारे एक फीडर पे कोई 5-6 सेक्शन है, आखिरी सेक्शन पे हमारा फॉल्ट है, तो मैंने इनको ये कहा हुआ है कि वो आखिरी सेक्शन आप काटा करें और बाकी जो फीडर है वो कोशिश करें कि वो चालू हो। लोड शेडिंग जो होती है, लोड शेडिंग रिकवरी और लॉसेस पे होती है। पहले ये होता था कि रिकवरी अलग होती थी, लॉसेस अलग। अभी वो फार्मूला इस तरह बन गया है कि रिकवरी और लॉसेस दोनों इंक्लूड होते हैं, और उस पे वो लोड शेडिंग वाला AT&C का एक फार्मूला निकलता है, उस पे डायरेक्ट पेशावर से लोड शेडिंग आती है। इसमें हमारा कोई वो नहीं होता कि भाई हम इधर ग्रिड वालों को कहते हैं कि भाई आप फलाने फीडर पे 10 घंटे करें, 8 घंटे करें, 12 घंटे करें, वो उधर से डायरेक्ट पेशावर से आ रहा है। लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद तो है, आगे रमज़ान आ रहा है, मैंने तो अपनी तरफ से बहुत ज़्यादा एफर्ट किए हैं, रिकवरी पे हमने बड़ा जोर दिया है, पुलिस की हमारे साथ बड़ा ताउन है, हम FIR कर रहे हैं। जहाँ पे बिजली चोरी हो रही है उनके लिए हम लगे हुए हैं, FIR कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह उम्मीद है लॉसेस में जैसे ही कमी होती है, उसके साथ आप लोड शेडिंग में भी इंशाल्लाह नुमाया कमी फील करेंगे इंशाल्लाह। देखें, इसका तो सबसे बेहतरीन हल यही है कि भाई सर्कल हमारा बंद रहे तकरीबन महीने 1.5 महीने में। इंशाल्लाह उम्मीद तो है हर चीज़ अप्रूव हो गई है, बस वो बजट एलोकेशन का वो रहता है। आरिफ खान सदोज़ई साहब हमारे आए हुए चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, वो खसूसी इंटरेस्ट ले रहे हैं इसमें, और उन्हीं की एफर्ट से इंशाल्लाह उम्मीद है कि महीना 1.5 में हमारा सर्कल डी खान में बन जाएगा। बन्नू सर्कल हमसे अलग हो जाएगा, और डी खान सर्कल जिसमें डी खान के 2 डिवीज़न है और टांग के ये डी खान सर्कल बन जाएगा। तो मेन जो जुर्मानों का इशू हो रहा है, मेन आपकी बात बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे SDO दस्तखत कर लेते हैं, जुर्माना माफ़ कर लेता है, एक्शन कर लेते हैं माफ़, लेकिन बन्नू जब जाता है वो केस तो तकरीबन 5-6 महीने वो उधर पड़ा होता है, वो जुर्माने वाला प्रोफार्मा। फिर जब उधर से प्रोसेस भी होते हैं, तो अगर इधर से हमने एक बंदे के 15,000 माफ़ किए होते हैं, तो उधर से वो कट लग जाती है, वो 15 से 5-6 हज़ार माफ़ हो जाते हैं उसके ना। तो फिर कंज्यूमर इधर हमारे साथ दस्ते गिरबान हो जाते हैं। मैंने तो खुद सख्ती से हर बंदे को ये इंस्ट्रक्शन दी हुई है, बल्कि पहला काम ही मैंने इधर ये डिवीज़न में बल्कि SDO की सीट पर मैंने किया था। मैंने कि जो वाबड़ा एम्प्लॉइज़ हैं उनको जो फ्री यूनिट्स मिले हुए हैं, उनमें उनका अच्छा खासा गुजारा हो सकता है महीने के, किसी को 200 मिले हैं, किसी को 400 मिले हैं, कोई 450। तो मैंने तो इनको पहले दिन कहा, मैंने कि अगर आप लोगों ने किसी और को अगर बिजली दी है, मैंने कि अव्वल तो आप किसी को बिजली ना दें, क्योंकि ये मैं जुर्म समझता हूँ कि भाई आपको खुद फ्री इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई मिल रही है और आप साथ में अपने पड़ोसी हैं, रिश्तेदार हैं, उनको भी दें। तो मैं तो इस चीज़ के सख्त खिलाफ हूँ। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, और स्टाफ की हमारे साथ बहुत कमी है।
اور اس پہ یہ تقریباً کچھ مہینے پہلے ہماری بھرتی ہوئی تھی، ریکروٹمنٹ ہوئی تھی، لم سم پہ ہم نے اسسٹنٹ لائن مین لی ہے. لیکن مسئلہ یہی ہے کہ پہلے یہاں پہ ایک تو ریکروٹمنٹ تھی نہیں، یہاں پہ کوئی 8-10 سالوں سے یہاں پہ ریکروٹمنٹ نہیں ہو رہی تھی. ابھی اگر آپ کو میں کینٹ کمپلینٹ آفس کا حوالہ دوں، جو کہ ہمارے پورے ڈویژن میں سب سے ہیوی کمپلینٹ آفس ہے، وہاں پہ 3 شفٹیں کام کرتی ہیں ہماری، اور ہر شفٹ میں صرف 2 بندے ہوتے ہیں ہمارے. تو ایک یعنی کہ ریگولر ہمارا جو لائن مین ہوتے ہیں، اور دوسرا اس کے ساتھ لم سم والا. تو ڈبل سورس کے تو ہم ویسے بھی خلاف ہیں، کیونکہ ہمارے جتنے بھی فیٹل ایکسیڈنٹ ہوئے لائن مینوں کے، اس میں زیادہ تر ڈبل سورس کا وہ ہوتے ہیں، کیونکہ ایک طرف سے وہ ٹرانسفارمر بند کر لیتے ہیں، وہ ٹرانسفارمر پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، پیچھے سے وہ دوسری طرف سے چالو ہوتے ہیں، جو کہ ہمیں پتہ نہیں چلتا بعض موقعوں پہ. تو اس کی وجہ سے کرنٹ لگ جاتے ہیں، ان کو بیچارے فیٹل ایکسیڈنٹ بھی ہو جاتا ہے. دوسرا ہمارے یونٹ لاس بھی اس سے ہوتے ہیں، ہماری ریسیوڈ بھی اس سے چڑھتے ہیں، لاسز میں اس کا بڑا اہم رول ہے چڑھنے میں. تو ان کا ایک واحد حل یہ کہ بھئی ہم ABC کیبل کی ہم ڈیمانڈ کی ہوئی ہے، ہم نے کر رہے ہیں بلکہ انسولیٹڈ کنڈکٹر کی. تو وہ اگر ہمیں ملتی ہیں، کیونکہ وہ ذرا مہنگی ہوتی ہے، تو اس کا واحد حل یہی ہے کہ بھئی ہم اندر شہر میں انسولیٹڈ کیبل لگائیں اور ABC کیبل لگائیں، ABC کنڈکٹر. تو اس سے یہ ڈبل سورس کنٹرول ہو سکتا ہے. تو اور یہ کنٹرول کرنا بھی لازمی ہے، کیونکہ اس میں ہمارا بھی نقصان ہے، اور صارفین کو بھی میری یہی ریکویسٹ ہے کہ بھئی آپ مہربانی کریں کہ جتنا بھی آپ پرہیز کر سکتے ہیں ڈبل سورس سے، آپ کوشش کریں کہ بھئی اس کو نہ اویل کیا کریں، اس میں آپ دونوں کا نقصان ہے. آٹزم کے تو میں بڑا سخت خلاف ہوں، بلکہ اوپر میں کینٹ میں جب سے میں نے چارج سنبھالا تھا، کوئی 3-4 مہینے ہو گئے. میرے دفتر اگر آپ آ جائیں تو میرا دروازہ کھلا ہوتا ہے، ہر خاص عام کے لیے کھلا ہوتا ہے، بغیر سفارش کے لوگ آتے ہیں، میں کرتا ہوں. اور آٹزم کو تو میں نے بالکل ختم کر دیا یہاں پہ. ابھی ایکسن کی سیٹ میں نے سنبھالی ہے، تو میں نے پہلے دن، بلکہ میرے دفتر میں آپ کو کبھی ٹاؤٹ نظر نہیں آئے گا انشاءاللہ، امید ہے. میں ہر بندے کو خود ڈیل کرتا ہوں، بلکہ ہر SDO اور LS کو میں نے یہی کہا ہوا ہے، MRS کو، کہ آپ پولائٹ رہیں. جو بھی کنزیومر آپ کے پاس دفتر آئیں، اس کا آپ کام کیا کریں، اللہ کے نام پہ کیا کریں. یہی لوگوں کی دعائیں ہوتی ہیں، اس سے اس کا بڑا ثواب ملتا ہے لوگوں کو نا. تو انشاءاللہ میرے پیریڈ میں آپ کو یہاں پہ ٹاؤٹ کم از کم نظر نہیں آئیں گے. اور دوسرا سوال آپ نے لاسز کا کیا ہے کہ لاسز کس طرح کم ہوں گے. لاسز کم کرنے کا تو یہی طریقہ ہے کہ ہم آپریشن کرتے ہیں. ہم باقاعدہ، میں نے خود کئی بار یہاں پہ پولیس کے ساتھ ہم نے آپریشن کیے ہیں. ہم نے ایک اور ریکویسٹ بھی اوپر کی ہے. پہلے ہمارے ساتھ پیسکو پولیس ہوتی تھی، تو پیسکو پولیس ابھی ہمارے ساتھ نہیں ہے، پیسکو پولیس. تو ہم نے اوپر یہ ریکویسٹ بھیجی کہ کم از کم بنو سرکل کے لیے آپ ہمیں الگ سے پولیس دیں. اس کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بھئی اس سے چوری میں بہت زیادہ کمی آ گئی تھی، FIR ہمارے ہو رہے تھے. کیونکہ میرے ساتھ اکثر دفتر میں یہی میٹر والے آتے ہیں، وہ یہی گلا کرتے ہیں کہ بھئی ہم بل جمع کر رہے ہیں اور جن کا کنڈا لگا ہے وہ مزے کر رہے ہیں، تو ہم ان کے خلاف ایکشن لے رہے ہیں. بلکہ میں امپلائز کے خلاف بھی ایکشن لے رہا ہوں. اکثر جو ہمیں رپورٹ نہیں کرتے ٹائم پہ، ان کے ساتھ علاقے میں میٹر ٹیمپرنگ ہوتی ہے یا کنڈے ہوتی ہیں، اور مجھے کسی اور سورس سے وہ رپورٹ مل جاتی ہے اور امپلائی نہیں کرتا مجھے رپورٹ، تو ان کے خلاف میں نے چارج شیٹ بھی بنائے، بھیجے ہوئے ہیں ہم نے اوپر یہی 2-3 مہینوں میں. تو انشاءاللہ اس پہ بڑی حد تک میری کوشش ہے کہ بھئی یہ گرمیاں جو آ رہی ہیں، اس میں ہم بہت حد تک اس کو کنٹرول کریں، اور تاکہ لوگوں کو ہم بجلی بھی پرووائڈ، کیونکہ جہاں کنڈا زیادہ ہوگا، لاسز ہوں گی، لازمی بات ہے لوڈ شیڈنگ ہماری بڑھے گی. تو اس میں اول دن سے لگا ہوا ہوں، آپریشن بھی کر رہا ہوں. اور لوگوں سے میری یہی اپیل ہے کہ بھئی آپ بھی کوشش کریں کہ جو بل والے صارفین ہیں وہ ڈسکریج کیا کریں، کیونکہ یہی کنڈے کی وجہ سے آپ لوگوں کا ٹرانسفارمر جلتا ہے. تو آپ اپنے اس پہ ذمہ دار شہری کا وہ فرض نبھائیں، اور ان کو منع کریں کہ بھئی یہ آپ کنڈا لگاتے ہیں، آپ کے کنڈے کی وجہ سے ہمارا ٹرانسفارمر جل جاتے ہیں. باقی میرے دروازے ہر خاص عام کے لیے کھلے ہیں. جو بھی آپ لوگوں کے مسئلے ہیں، جو جائز مطالبے ہیں، میرے پاس اینی ٹائم آپ آیا کریں، انشاءاللہ میں آپ کے مسئلے حل کیا کروں.